बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आठवां पारा वलो अन्ना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइका का खुलासा। अल्लाह तबारक व तआला ने इसके आगाज में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, क्योंकि काफिर मुशरिकीन मक्का वो मुंह मांगे मौज़ा का मुतालबा किया करते थे। कभी कहते ये मौज़ा हमें करके दिखाए, कभी कहते ये मौज़ा करके दिखाए। तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, मेरे महबूब अगर फरिश्ते उतरे और जो मर चुके हैं वो जिंदा हों और वो उससे बातें करें, ये लोग फिर भी देख कर ईमान नहीं लाएंगे। इसलिए आप परेशान न हो। अगर ये लोग नहीं भी मानते कुछ, तो पहले अंबिया भी, उन पर भी ये वक्त गुजरा है कि ऐसे लोग भी थे जिन्होंने अंबिया का इनकार किया, अंबिया को तंग किया, अंबिया का मजाक उड़ाया करते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने तसल्ली दी कि आप परेशान ना हो, ये नहीं मानते, ना माने, अपना नुकसान करेंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाने पर पूरा पूरा अजर मिल रहा है। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिन और काफिर की मिसाल दी। अल्लाह फरमाते हैं मोमिन जिंदा, मोमिन की मिसाल ऐसे है जैसे एक आदमी जिंदा हो, रोशनी के अंदर हो, और काफिर की मिसाल ऐसे है जैसे मुर्दा हो, अंधेरों में डूबा हो। तो ये हकीकत है कि मोमिन, उसके सामने ईमान की रोशनी बहुत बड़ी है, और जिंदा आदमी मोमिन ही कहलाता है। और जो आदमी मोमिन है वही असल में इंसान कहलाता है, क्योंकि याद रखिए जो आदमी अल्लाह और रसूल को ना माने वो इंसानियत से गिर जाता है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि जो मोमिन होता है उसके अंदर क्या होता है? दिल होता है। जब काफिर होता है तो काफिर का दिल भी पत्थर बन जाता है। अब दिल बड़ा नरम है, इतना नरम है बस बात कि आप किसी को रोता देख कर रो पड़ते, इतना ये नरम है। लेकिन काफिर, अल्लाह फरमाते हैं उनके दिलों, उनका दिल नहीं है बल्कि क्या है? पत्थर है। फरमाया पत्थरों से भी ज्यादा सख्त है, क्योंकि पत्थर भी अल्लाह का जिक्र करते हैं, पत्थर भी अल्लाह को याद करते हैं। आगे अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, मुशरिकीन कुछ चीजें अपने ऊपर हलाल करते थे, कुछ हराम करते थे। अल्लाह फरमाते हैं कि आपको किसने इख्तियार दिया है हलाल हराम का? हलाल हराम का इख्तियार तो अल्लाह के पास है, ये काफिरों के पास तो नहीं। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, जिनको अल्लाह ने हलाल करार किया वो हराम, जिनको अल्लाह ने हराम किया वो क्या होगी? हराम करेंगे। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ वसीयतें की है, ये वो वसीयतें हैं जो पहली उम्मतों के दरमियान भी मुश्तरक थी, पहली उम्मतों को भी की गई। नंबर 1, अल्लाह फरमाते हैं ला तुशरिकू बिही शैया, एक तो अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करो। नंबर 2, अल्लाह फरमाते हैं वालिदैन का नाफरमान न बनो, वालिदैन के साथ उसने सलूक करना, वालिदैन के लिए अज़ियत का सबब न बनना। फरमाया वला तक़्तुलू औलादकुम मिन इमलाक़, अपनी औलाद को फख्र फाखा की वजह से कत्ल न करना। नहनु नर्ज़ुकुकुम व इय्याहुम, अल्लाह फरमाते हैं तुम्हें भी हम रिज़्क़ दे रहे हैं, तुम्हारी औलाद होगी उसे भी अल्लाह रिज़्क़ देगा। वला तक़रबुल फ़वाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन, अल्लाह फरमाते हैं बेहयाई से और बुराई से अपने आप को बचाना, इसके करीब भी नहीं जाना। वला तक़्तुलु नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़, और अल्लाह फरमाते हैं जो नफ्स अल्लाह ने उसको मुहर्रम बनाया है, यानी अल्लाह ने उसके खून को हराम करार किया है कि उसके खून को बहाया जाए, लिहाजा उसके कत्ल करने से भी अपने आप को बचाओ। और ला तक़रबू माल यतीम, अल्लाह फरमाते हैं यतीम के माल के करीब भी न जाना, यतीम के माल के करीब भी न। अल्लाह फरमाते हैं हाँ इल्ला बिल्लती अहसन, अगर आप सरपरस्त हैं, जिम्मेदार हैं, तो फिर आप उसके माल के बतौर मुहाफिज के, सरपरस्त के उसका माल ले सकते हैं। हत्ता यबलुगा अशुद्दा, यहाँ तक कि वो जवानी को पहुंच जाए, जब वो समझदार हो जाए फिर उसका माल उसके हवाले कर दे। वौफुल कैल वल मीज़ान बिल क़िस्त, अल्लाह फरमाते हैं नाप तोल में कभी न कीजिएगा, नाप तोल में इंसाफ रखिएगा। आगे अल्लाह फरमाते हैं ला तुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, ये अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह इंसान को जितनी उसके अंदर ताकत है उतना ही मुकल्लफ करता है। अल्लाह उतना हुक्म देता है जितना इंसान कर सकता है। अल्लाह को कोई हुक्म ऐसा नहीं है कि जो इंसान की ताकत से बाहर हो। अल्लाह तबारक व तआला ने खुद इरशाद फरमा दिया, हमें तसल्ली दी
کہ اگر آپ مومن ہیں اللہ کی مانتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی ایسا حکم نہیں دے گا جو انسان کے بس میں نہ ہو یا انسان کی طاقت سے باہر ہو۔ آگے اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ، اگر تمہیں کہیں گواہ بننا پڑے تو پھر حق کی گواہی دو، اگرچہ مد مقابل رشتہ دار کیوں نہ ہو، قریبی کیوں نہ ہو۔ وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا، اللہ فرماتے ہیں اگر عہد کرو پھر اس کو کیا کرنا ہے، پورا کرنا ہے۔ وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، اللہ فرماتے ہیں یہ سیدھا راستہ ہے۔ یہ جو وصیتیں کی ہیں جن پر عمل کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وہ سیدھے راستے پر رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین مکہ کفار کی ایک مذمت بھی بیان فرمائی کہ وہ بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ آپ بھی تو کسی عورت کے پیٹ سے پیدا ہوئے۔ آج اگر کسی کو بیٹی اچھی نہیں لگ رہی تو وہ انسان بھی تو عورت سے پیدا ہوا نا، اور اگر بیٹے اچھے لگتے ہیں تو کل کو شادی بھی تو ان کی کسی لڑکی سے ہونی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں بیٹی کو فخر و فاقہ کا سبب نہ سمجھو اور اس کو عار کا سبب بھی نہ سمجھو، کیونکہ مشرکین کہتے تھے کل بھی ہمارا داماد بنے گا تو ہمارے اوپر ہوگا، تو لہٰذا بیٹی کو زندہ ہی دفن کر دیں۔ تو اسلام نے آ کر بیٹی کی عزت بیان فرمائی۔ یقین جانیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے عام تھا کہ بیٹیوں کو قتل کر دیتے تھے، بڑی شرمندگی کا باعث سمجھتے تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، آپ نے ایسا مقام بیان کیا کہ پھر یہی اسلام اور مسلمان ہے کہ جس میں عورت کو عزت نوشی ہے۔ یہ اسلام نے عورت کو مقام دیا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ماں کا بھی بیان کر دیا، بیٹی کا بھی بیان کر دیا، بہن کا بھی بیان کر دیا، بیوی کا بھی بیان کر دیا، ہر کسی کے الگ الگ مقام اور درجے بیان کر دیے کہ تاکہ کوئی عار نہ سمجھے۔ فرمایا اگر دو بیٹیاں کسی کے ہوں اور وہ ان کی اصلاح کرتا ہے، ان کی تربیت کرتا ہے، ان کے آگے نکاح کرتا ہے، اللہ فرماتے ہیں وہ شخص جنتی۔ اب اتنا بڑا انعام، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبریاں سنائی، یہی وجہ تھی کہ پھر ایمان والے ان کے دلوں سے تقریباً یہ پریشانی ختم ہو گئی۔ تقریباً ایمان والے کبھی بھی بیٹی کے پیدا ہونے پہ پریشان نہیں ہوا کرتے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اللہ فرماتے ہیں آپ کوئی بھی کام کریں، کوئی اچھا کام کریں، کوئی عبادت کریں، اس میں اخلاص کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ اخلاص اللہ کی رضا، اللہ کی لیے، اللہ فرماتے ہیں اس کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ آگے سورہ اعراف کہتے ہیں ایک میدان کو جس میں تذکرہ ہے، اس لیے سورت کا نام رکھا گیا۔ یہ اعراف کون سا میدان ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک طرف جنت کو پیدا کیا، جنت بنائی، ایک طرف دوزخ بنائی، جہنم۔ جن کی نیکیاں زیادہ ہوں گی وہ جائیں گے جنت میں، اور جن کے گناہ زیادہ ہوں گے وہ جائیں گے جہنم۔ اور اگر کسی کی نیکیاں اور گناہ برابر ہو جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر بھی ساتھ فرمایا اس کو جہنم میں داخل نہیں فرمایا، اس کے لیے ایک الگ میدان، ایک الگ مقام بنا دیا، اس کا نام ہے اعراف۔ وہ آدمی بھی جہنم سے محفوظ رہے گا۔ تو بہرحال ہمیں تو ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت الفردوس ہی مانگنی چاہیے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ شفقت فرماتے ہیں، رحم فرماتے ہیں، نرمی فرماتے ہیں، اور یقین جانیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی زندگی مبارک شفقتوں سے بھری ہوئی۔ ایک ہی ٹینشن تھی کہ میری امت کا کوئی فرد آگ میں نہ جائے، جہنم میں نہ جائے، یہی ٹینشن تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ابو جہل اتنا ظالم سرکش، جتنے اتنی اذیتیں دی، اس کے باوجود اس کو سمجھا رہے ہیں، بتلا رہے ہیں کہ یہ جہنم سے بچے۔ اب اس سے شفقت کو بڑا پیمانہ ہو سکتا ہے۔ یہ ایک بندہ جو جان کا دشمن اور اس نے انتہا درجے کی اذیتیں پہنچائی، یقین جانے اگر بیان کی جائے تو روپے کھڑے ہو جائیں، لیکن اس کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفقت کی انتہا دیکھیں کہ اس کو بھی بار بار سمجھا رہے ہیں کہ یہ بھی جہنم کی آگ سے بچ جائے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اور جو شیطان کا واقعہ جو جنت سے نکلا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگاہ کیا کہ شیطان آپ کا دشمن ہے۔ آدم علیہ السلام سے دشمنی کا آغاز ہوا، لہٰذا اس کو اپنا دشمن سمجھیے اور اس سے اپنے آپ کو بچائیے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ شیطان اتنا سمجھدار تھا، اتنا علم رکھتا تھا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جنت سے نکالا، اس پر لعنت فرمائی۔ نکلتے نکلتے اس نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ مجھے قیامت تک مہلت دے۔ یعنی اس کو بھی اتنی سمجھ تھی، عقل تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دعاؤں کو قبول کر دے۔ اس نے چلتے چلتے نکلتے نکلتے ایک التجا پیش کر دی کہ یا باری تعالیٰ آپ مجھے
क़यामत तक के मोहलत दे। अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी दुआ को कबूल किया और इसे क़यामत तक मोहलत दे रखी है। तो हम तो मोमिन हैं, हमें पूरे यकीन के साथ वुज़ू के साथ अल्लाह से मांगना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हमारी हर दुआ को सुनते हैं, हमारी हर दुआ को और हर किसी की दुआ को सुनते हैं। वो अलग बात है कि बस औक़ात हमें कबूलियत का अंदाजा नहीं होता, अल्लाह की जो दुआ कबूल फरमाते हैं उसको हम समझ नहीं पाते। लेकिन कोई बंदा, कोई मोमिन ये ना समझे कि शख्स की दुआएं कबूल नहीं हो रही, दुआएं अतराएगा जा रही। आगे अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि शैतान आपका दुश्मन तो है, इसकी जो सबसे बड़ी चाल है, जो इसकी सबसे बड़ी चाल है वो है हमारे अंदर बेहयाई को पैदा करनी। और उसने यही काम किया था, आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा के कपड़े उतारे। इसलिए इसकी सबसे जो बड़ी साजिश है वो हमारे अंदर क्या है, बेहयाई को फरोग दे। इसकी बड़ी कोशिश ये है कि हमारे लिबास को खत्म करे, हमें बरहना कर दे। इसलिए लगा किया गया कि इसकी इस दुश्मनी से अपने आप को बचाए। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ कौमों का तज़किरा किया, मुख्तलिफ अंबिया का तज़किरा किया और हमें समझाया। एक उसूल अल्लाह ने, एक दस्तूर बयान किया कि अल्लाह तबारक व तआला जो भी नेकी करेगा उसको उसका अजर देगा। ये अल्लाह का एक दस्तूर है। पहली कौमों के साथ अल्लाह ने ये मामला किया और जो बद होगा वो अपने अंजाम को भुगतेगा। ये अल्लाह तबारक व तआला ने मिसालें दी और बतौर मिसाल के उनके अंजाम हमारे सामने भी है कि जो नेक थे अल्लाह ने क्या मकाम से नवाजा और जो बद थे उनका क्या अंजाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्होंने माना उनका मकाम देखिए, उनका मर्तबा देखें, और जिन्होंने नहीं माना उनका अंजाम देखिए। तो हमें आगाह किया गया कि आप क्या करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करें, अपने पैगंबर की इत्तिबा करें, अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म माने। इसी के अंदर क्या है, नजात है और यही जन्नत का रास्ता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए।